ने एडम भाई को हम शांत कर देंगे, गर्म होने आज हम उनको देंगे ही नहीं। एडम भाई, हमारे आशिक इकबाल जी का ये कहना है कि बच्चे ज्यादा पैदा करना था, इसकी वजह से मोहम्मद साहब ने 6 साल की आयशा के साथ उन्होंने शादी की थी। अच्छा सर, वो बोल रहे थे कि उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया। मैं चाहूंगा कि इस दफा मैं चाहूंगा कि वो इस पॉइंट को पूरे तरीके से पहले एक्सप्लेन कर लें, फिर हम बोलेंगे। ठीक है। यस आशिक इकबाल भाई। हेलो। यस आशिक इकबाल भाई, बोलिए क्या पॉइंट था आपका? कौन सा वाला पॉइंट बोलिए आप? तो 6 मतलब साल की एक पॉइंट बच्ची में के 4 साथ, जंप करवा दिए। हाँ 6 साल की किस पे? बच्ची के साथ मोहम्मद साहब ने शादी की थी। आप इसको अच्छा, डिफेंस में ओके ओके, सुनिए सुनिए। आप इसके डिफेंस में कुछ बातें बता रहे थे, बोलिए। हाँ, उसका मैं हिस्ट्री बता रहा था। उस टाइम डिफरेंट ट्राइब था, एक ट्राइब दूसरे ट्राइब पे हमला करता था, तो उस टाइम मैन पावर ही प्रायोरिटी दिया जाता था। जितना ज्यादा लोग होगा ट्राइब में, उतना पावरफुल ट्राइब होगा, दूसरा कोई अटैक नहीं कर पाएगा, अटैक करेगा भी तो उसको संभाल लिया जाएगा मैन पावर से। इसीलिए क्या जरूरत है मैन पावर के लिए? बच्चे जरूरत है, इसीलिए बच्चियों से शादी होता था, क्योंकि ज्यादा बच्चे पैदा करने थे। ये एकदम रियलिटी है। क्योंकि अगर ना करते, सपोज वो ना करते, तो क्या होता? दूसरा ट्राइब उनके ट्राइब पे हमला करता, उनको तो कत्ल करता ही, उनका जो मतलब लड़कियां हैं, बच्चियां हैं, उनको भी उठा के ले जाता, या तो उनको कत्ल करता या फिर उनसे मतलब बच्चे पैदा करता। यही काम है। तो इसमें सिंपल सा लॉजिक है, उस टाइम का कल्चर बन गया था। लेकिन अभी एक भी मुस्लिम आप नहीं देखेंगे। अभी तो ट्राइबल, अब वो ट्राइब वगैरह कुछ नहीं है, तो मुस्लिमों में अभी क्या 6 साल की उम्र में शादी होता है? नहीं होता है, क्योंकि ट्राइब नहीं है, ये हिस्ट्री है। लेकिन आप जो बताते हैं, बस आके बकैती काटना कि देखो मोहम्मद साहब ने 54 साल की उम्र में 6 साल की बच्ची से शादी कर ली। लेकिन हिस्ट्री नहीं है, जानते हैं आप लोग। हिस्ट्री बोलना भी नहीं है आपको। बस आप कंपेयर करते हैं मॉडर्न टाइम से, प्रेजेंट टाइम से। इस टाइम में तो ये पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन उस टाइम में ऐसा करना पड़ता था, जरूरत था। छोटे नुकसान से बेहतर है, मतलब बड़े नुकसान से बेहतर है छोटा नुकसान। हो ये गए मेरा बात अभी सिंपल सा खुश? पॉइंट था। ठीक है, हो गए खुश, हो गए अभी आप, आपको मौका मिल गया। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, बहुत आप खुश हो बिल्कुल बीच में मत बोलिएगा। ठीक है, जब आपको देखें, मौका दूंगा मैं, हाँ तब आप बोलिएगा। देखिए, यस बिल्कुल एडम, हाँ स्टार्ट बिल्कुल कीजिए। आशिक ओके इकबाल, ओके। मैंने इसी वजह से आपको खुल्लम खुला टाइम दिया कि आप अपना पूरा पॉइंट रखें, ताकि जब हम बोलें तो फिर आप बीच में ना बोल सकें। अच्छा देखें, मोहम्मद से के बारे में बात हो रही है और आपने उसको ज्वाइन किया है कि उस जमाने में बच्चों की जरूरत थी। मोहम्मद एक भी औरत से बच्चा पैदा नहीं कर सका। 13 की 13 या 11 की 11, डिपेंड करता है आप किस हदीसों को मानते हैं। बीवियों में से किसी एक से भी बच्चा नहीं रख सका। उसके अलावा उसने कहा कि ये जितनी भी मेरी बीवियां हैं, ये तमाम मोमिनों की माएँ हैं, लिहाजा मेरे मरने के बाद भी कोई मेरी किसी भी बीवी के साथ शादी नहीं कर सकता। तो आपकी जो ये लॉजिक है ना कि मोहम्मद ने 6 साल की लड़की से शादी की, वो इसलिए कि उसे ढेर सारे बच्चे चाहिए थे, उस जमाने में बच्चों की जरूरत थी, ये तो सर आपका पहला पॉइंट ही खुदे लाइन लग गया, ये गटर के अंदर चला गया। दोबारा से कोशिश करें, किसी और पॉइंट पे आइए। क्या मैं बोल सकता हूँ? यस बोलिए। अच्छा ठीक है। तो उनसे एक भी बच्चा नहीं हुआ ना किसी बीवी से? 11 हेलो, बीवियों की आवाज बात आ कर रहा रहा है? हूँ। मैं 11 बीवियों की बात कर रहा हूँ जो उसकी बाद में हम्म। हुई हैं। जो खतीजा की है उसका एक और टॉपिक बनाएंगे किसी और दिन, उसके ऊपर भी बात करेंगे। अच्छा, जो बाकी उसकी बीवियां, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। प्लीज जवाब दीजिए। तो अच्छा, आप बोल रहे हैं उनसे एक भी बच्चा नहीं हुआ है। आप तो देखिए, आप अभी दलील बोल रहे थे, लेकिन आप खुद ने दलील नहीं दिया। दिखा दीजिए ना आप कि किसी से नहीं हुआ। कोई हदीस दिखा दीजिए। आप तो हदीस का बहुत रेफरेंस देते हैं, पता है सर आप जी दिखाएंगे, देखें, दिखाइए। देखें, यही देखें, बात उम्मीद। सुने मेरी। दिखाइए आप दिखाइए। आप मुझे बताएं कि खतीजा के अलावा किससे उसकी औलाद हुई, प्लीज। वो हदीस अच्छा, आपने एक दिखानी है बात जो चीज बताइए। मौजूद अच्छा, नहीं है। वो तो एक सेकेंड, बायोलॉजिकल मैटर, अगर किसी जो से नहीं चीज, होता। रुकिए ना, आप तो बोल लिए साहब, ना। ये तो मेरा साहब टाइम एक था, आप क्यों सेकेंड, बोल रहे हैं फिर? साहब
साहब एक नहीं सेकंड, नहीं, आप क्यों बोल रहे हैं? मैं तो नहीं बोला था मैं आपके टाइम में। आपको इस वक्त लॉजिक बयान करने की कोशिश करने लगा हूँ। लॉजिक तो आप ये में ही एक नहीं है, सिंपल मेरे टाइम में लॉजिक है, आप ही बोल रहे हैं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जरा लॉजिक तो अच्छा सुन बोल ले, लेने क्योंकि दो आप एडम, हाँ एडम बोल लेने दो, चले बोल लें। चलो बोलो। हाँ सुनो आप, तो मैंने क्या बोला, ज्यादा बच्चे पैदा करने थे, इसीलिए मोहम्मद साहब की जितनी भी बीबियां थी, उनको क्या मतलब, उनके उम्र का देखो, उस टाइम में क्या वो बच्चे पैदा करने के लायक थी? और आप ही बोल रहे हैं ना कि 11 बीबी से बच्चे नहीं हुए, मतलब बायोलॉजिकल कोई कोई प्रॉब्लम था, इसी वजह से नहीं हुए हैं। तो इसका मतलब क्या हो किसको रहा है? प्रॉब्लम था? किसको प्रॉब्लम था? आप जो बोल रहे हैं किसको प्रॉब्लम था, बायोलॉजिकल प्रॉब्लम? मैं एज्यूम कर रहा हूं, बोल नहीं रहा हूं, एज्यूम कर किसके रहा बारे हूं, में, समझो। लेकिन किसके बारे में दोनों अज्यूम के कर रहे, वो देखिए, नाम नहीं बोल। मोहम्मद साहब के बारे में तो बीवी बोल ही के नहीं सकते, बारे में क्योंकि कि उनका मोहम्मद के उनका बारे में, किसके उनका बारे औलाद में? था। अरे सुनिए ना, उनका तो औलाद था, लेकिन बाकियों में हो सकता है कोई प्रॉब्लम हो। लेकिन तो आप बोल रहे हैं कि अब पॉपुलेशन तो बढ़ाना है, मैन पावर बढ़ाना है, तो उसके लिए क्या होगा? जी 11 बीबी से तो बच्चा नहीं हुआ, दूसरा जिनसे हुआ है उनका उम्र ज्यादा है, तो आप ही बताइए ना, अभी मैन पावर कैसे बढ़ेगा? ओके, अब मैं बोलता हूँ। तो शादी का बाद उनसे शादी करने का लॉजिक भी आप बता दीजिए। हाँ हाँ हाँ, मैं बताते आपके हैं। बात पूरा मान लेता अगर ऐसा कुछ होता कि जी जी, हाँ उनका एज ठीक ठाक था, तो उनसे मतलब कोई दूसरे से शादी कर सकती थी, क्योंकि इस्लाम में पूरा जायज है, मतलब शोहर के मौत के बाद दूसरे से शादी करना। अच्छा आपकी उम्मे हातुल मोमिनीन के साथ शादी जायज है? जरा मुझे ये बता दीजिए पहले, उम्मे अरे हातुल मोमिनीन ये के साथ शादी जायज है, हाँ या ना? किससे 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 उम्मे हातुल उनको वो मोमिनीन मोहम्मद की मतलब बीवियों बताइए से। ना, उतना भारी, मतलब उतना भारी मुझे नहीं आता भाई, यार मतलब बताइए। अगर आपको उम्मे हातुल मोमिनीन के लफ्ज का मतलब ही नहीं पता, तो फिर तो आप मुसलमान किस हाँ बात मतलब के हैं? आपको सब कुछ पता, मुझे कुछ नहीं पता, यही बोलना चाह रहे हैं ना? कोई बात नहीं, तमाम व्यूवर्स सुन रहे हैं। उम्मे हातुल हाँ व्यूअर्स तो मोमिनीन का सुन ही लफ्ज रहे ही हैं, अगर आप आपको, बकेटे ही देख रहे हैं। हाँ जी, अगर जो मेरी बात को बार बार हम्म। काटे जा रहे हैं आप, जो अरे आप तो तमाम मुझे ही बोलने उम्मत नहीं की, दिए, और हाँ। यार सब्र ले ले यार प्लीज, थोड़ा सा आराम से तहम्मुल से चलो, मैं आपके साथ तहम्मुल से चल रहा हूँ। जो नहीं भाई, कौम आप की माएँ हैं, रेफरेंस तो दिए यार नहीं ना, चुप हो आप तो जाओ मुझे यार, रेफरेंस पूछ रहे थे। आशिक इकबाल यार किस तरीके के इंसान हो यार, थोड़ा सब्र रखो यार, इतना बड़ा प्लेटफॉर्म मतलब आपको मिला है तुम अपनी लोगों बात में ही रखने कोई का। स्टैंड नहीं है। अच्छा एक मिनट, अच्छा एडम एक नेक्स्ट मिनट, नेक्स्ट कब करोगे? एक सुनो मिनट सुनो सुनो, एडम मुझे एक मिनट, जाना है, 10 ना बज ना गया ना है, ना मेरा ना काम है, सुनो। ना, अरे भाई अब ना भाग ना ना जाओगे ना तो ना, कैसे फिर 9 चलेगा? बजे क्यों नहीं चालू दो किए? मिनट, एक मिनट एडम, एक मिनट, इनको मैं 2 मिनट मैं तो और 9 पूरा बजे से दे रहा आया हूँ था। ताकि आशिक इकबाल भाई दो मैं मिनट पूरा कमेंट में दिए भी आपको। बोल चुका हूँ, 10 बजे मुझे जाना है, मेरा काम है, कोई बेला बैठा नहीं है इधर। मतलब आप अभी बात नहीं कर सकते हो? नेक्स्ट कब कर रहे हो, टाइम बता दो, मैं आ जाऊंगा। मैं तो ऐसा नहीं हूं कि भागने वाला। अच्छा सिर्फ जाने से पहले ये बता दो एक सिंपल सी बात, क्या कोई मुसलमान मोमिन मोहम्मद के मरने हम्म। के बाद मोहम्मद की किसी भी बीवी के साथ शादी कर सकता है? मुझे इस बारे में जानकारी नहीं है। अब रुको, ओके, अब देखो, अब रुको, आप, तुम मत बोलो, रुको रुको, पूरा कंप्लीट करने दो। मुझे पता है तुम क्या करोगे, फट से एक हदीस का रेफरेंस दिखाओगे ना, उसका कॉन्टेक्स्ट आपको मालूम है ना, उसका हिस्ट्री बैकग्राउंड कुछ नहीं मालूम है, बकेटी काट दोगे, देखो क्या बोला है इस्लाम एक्सपोज, पता है सब। इसीलिए मैं मेरे कमेंट में, मैं खुद से नहीं आया, मुझे आपके वही साहिल भाई ने ही बुलाया है, वही कमेंट किए थे। मैं बस सिंपल सा पूछ रहा था, आप लोगों को तो बहुत ज्ञान है, सब कुछ है, तो भाई आप एक बार स्पीकर्स कॉर्नर क्यों नहीं जाते? हम लोग आपके प्लेटफॉर्म में आ रहे हैं, लेकिन आपको कभी मन नहीं किया कि एक बार जाए तो मुस्लिमों के प्लेटफॉर्म में? अच्छा मैं बोल दूं सर, स्पीकर कॉर्नर के हाँ लोग मेरे बोलिए चैनल सर। के ऊपर आके डिबेट कर चुके हैं और दोनों रो चुके हैं। स्पीकर कॉर्नर के कौन दो बंदे, कौन भाई अब कौन? एक सेकंड, अब मुझे बोलने दोगे तो पता लगेगा, मैं नाम देने से पहले बीच में बोल पड़ते हो, सब्र ले अरे लो। चीखो बंद। तो फिर मैं बोल रहा हूँ ना, सेंटेंस तो पूरा करने दो, ठीक है? अरे तुम कितना पूरा करने दिया, वो भी रिप्ले करके देख लो ना। अच्छा यार आप बोल लो, मैं बाद में बोल लूंगा, बोलो और बोल लो, मैं बाद में अरे नाम भी बता सुनो, दूंगा। हंसो भाई हंसो मुझसे और ना हंसो, पीछे पूछे, तो। अब मैं बता रहा हूँ तो फिर सुनना भी नहीं चाह रहे। हाँ भाई, बर्नौल भेजूंगा भाई, चिंता की कोई बात नहीं है, बर्नौल भेजा जाएगा। पहले खुद की पिछवाड़े में लगा लेना फिर भेजना। अच्छा एक मिनट एडम, अच्छा एक मिनट ये हो एडम, गया, आपका, मैं आप बता कंप्लीट हो दूं, गया। याहिया अब्बास, याहिया, ठीक है,
जो स्पीकर कॉर्नर में अच्छा, मैं आपको क्या बोला भाई, मेरे चैनल पे। सुनो भाई, एक सेकंड, अब हम रुक जाओ, लोग आपके प्लेटफॉर्म में। अब तुम सुनो, रुको, मुझे आंसर अच्छा देने दो पूरा। साहिल जरा इसको म्यूट अच्छा करो, अच्छा, क्योंकि अब तुम मैं जब आंसर बोलो दे तो दूं मैं। इसके सवाल का। हाँ, अब जनाब इन्होंने सवाल किया कि हम स्पीकर्स कॉर्नर के लोगों के साथ डिबेट क्यों नहीं करते मेरे चैनल के ऊपर। या जो स्पीकर्स कॉर्नर का है, अरबिक उसकी फर्स्ट लैंग्वेज है, उसके साथ मैंने 2 डिबेट्स की हैं, दोनों के अंदर वो रोता हुआ भाग के गया। दूसरा शख्स स्पीकर्स कॉर्नर का अब्बास आगा 2 दफा मेरे चैनल पे आया। पहली दफा 90 मिनट की तकरीबन, नहीं चलो 60 मिनट की तकरीबन डिबेट हुई थी, एंड में रोते हुए भाग के गया है, टै करके। दूसरी दफा भी उसने यही कहा मैं नहीं बोलता, और भाग गया। किस तरह से रोया था तो सुना दो ना। स्पीकर्स कॉर्नर के मेरे चैनल के ऊपर डिबेट्स का प्लेलिस्ट है, उसमें जाके सुनना, एंजॉय करना, और अच्छा फिर बर्नोल लगाना। अच्छा नाउ, हाँ तो भाई बिल्कुल, मुझे भेजा ये तो नहीं जाएगा बताओ, बर्नआउट, चिंता मत करो। हाँ, मुझे ये नहीं बताओ कि स्पीकर सस्ता वाला कॉर्नर नहीं पे बात भेजेंगे, करनी है कि महंगा नहीं। वाला ही भेजेंगे। मैंने बोला है मुझे ये नहीं बताओ कि स्पीकर कॉर्नर पे बात करनी है कि नहीं करनी है। उस्मान इब्न फारूक को मैंने कम से कम 8 दफा चैलेंज किया है, वो हर दफा भागता है कि वो दाई है, डिबेटर नहीं है। आपके अच्छा, पाकिस्तान के जो लोग हैं वो मेरे साथ चैनल के ऊपर मेरे पाकिस्तान क्या होता है भाई, मैं पाकिस्तान का नहीं हूँ। भागे हैं, मुसलमान पाकिस्तान पाकिस्तान के मेरे एल पे। भागे हैं। तो आप मेरे भाई जाके पहले देखें मेरे चैनल को, उसके बाद आइएगा। और अब आप सिर्फ एक हाँ जी। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो नेक्स्ट टाइम आप आएंगे और एक, क्योंकि आपको काम बहुत है, अच्छा आपका तो उसमें 1.5 मिनट आपने सिर्फ हो ये गया। रेफरेंस लेके सुनिए सुनिए, आना है कि आपने अपनी माँ, जो कि मोहम्मद ने अपनी बीवियों को तुम सब मोमिनों की माएँ बना दिया, आप अपनी माँ के अरे साथ 2 शादी कर मिनट हो सकते गया हो। बगैची, बात कंप्लीट हो गया कंप्लीट। सवाल आपको ये है अरे 2 कि मिनट हो गया, जाइए बोलने तो मुझे भी जाना है। जाइए हेलो, तुम जाने से लोग जैसा पहले थोड़ी ये वेले बैठे सवाल हूँ। का जवाब अगली दफा में लेके आना कि क्या कोई मोमिन उम्मेहातुल मोमिनीन यानी कि तमाम मोमिनों की माएँ जो कि मोहम्मद की बीवी हैं, उनके साथ शादी कर सकता है कि नहीं कर सकता। ये आपके लिए होमवर्क है, लेके आइएगा अच्छा जवाब। सुनो सुनो सुनो, अरे सुनो ना, तुम अरे सुनो सुनो सुनो, अभी बहुत बोल लिया। तो स्पीकर्स कॉर्नर जा रहे हो कब? चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आशिक इकबाल जी, आपने अपने आप को इतनी बुरी तरीके से एक्सपोज किया, और वक्त मैं आपको नहीं दे सकता हूं, क्योंकि आपको बेसिक चीजें, आयशा जो कि आपकी माँ है बकौल मोहम्मद साहब के, आपको उसके बारे में पता नहीं है। आपको ये भी पता नहीं है कि 6 साल की लड़की दिखती कैसी है, और मैंने स्क्रीन पे एक चलाया और आपने ये कहा कि मोहम्मद साहब इतनी छोटी बच्ची से बच्चे पैदा करवाने के लिए उन्होंने शादी किया। बहुत ही जबरदस्त आपका लॉजिक था। तो आप खुद सोचिए कि जब आपके खुद मुस्लिम भाई आपको सुनेंगे, और हम एक अलग से आपका जो बातें हुई हैं वो हम प्रीमियर चलाएंगे, तो एक उसमें 2 प्रॉब्लम होगा। एक, जो व्यूअर्स है उनको अपना सर पटकना पड़ेगा, और दूसरी चीज, आप कितने नॉलेजेबल है और आपकी क्या सोच है वो लोगों तक पता चलेगी। तो बहुत बहुत शुक्रिया आशिक इकबाल जी। एडी शैरिडी, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्ट्रीम में। जी बहुत बहुत शुक्रिया। अरे ये तो हमारे मोमिन भाई निकले, ये हर बार अलग अलग आईडी से आते हैं। बहुत बहुत स्वागत है एडी शैरिडी अरे जी। भाई वही आईडी है, वही आईडी है। आज जल्दी में आ गया, नाम रखना भूल गया, मोमिन नाम रखना भूल गया मैं। चलिए कहिए। जी तो आप अभी इससे पूछ रहे थे कि आप अपना कैमरा ऑन करो, तो मैं करता हूँ, तो उसके बाद आप करोगे? नहीं, ये कोई शर्त नहीं है कि आप अपना कैमरा ऑन करते हो। इन्होंने मुझ पे इल्जाम लगाया कि हम डरपोक है, नहीं, हम घर के अंदर बैठकर स्ट्रीम करते हैं। तो मैंने इनसे कहा कि अगर हम डरपोक है तो आप क्यों डरपोक बन रहे हो? आप इस्लाम को मानने वाले हो, तो आप अपना कैमरा ऑन कर दीजिए। तो और अगर आप खुद डरपोक है तो जी हमें क्यों ताने दे रहे हो डरपोक होने का? ठीक है, तो आपने मान लिया कि आप डरपोक है ना? बिल्कुल हम मैं डरते एक हैं सेकंड, मोमिनों से। साहिल एक सेकंड यार, देखें, अल्लाह अपना आप पर्दे के पीछे दिखाता है, डायरेक्ट नहीं दिखाता। उसने किसी को नहीं दिखाया। मैं मोहम्मद का अल्लाह हूं, मैं अपने आप को पर्दे के पीछे दिखाता हूं। ये ले, मैंने अपना कैमरा ऑन कर दिया। ओह, कैमरा मुझे ले ही नहीं सकता। वल्लाही पर्दा है, पर्दा पर्दा है, पर्दा पर्दा है, पर्दा। लो, साबित करो मोहम्मद का अल्लाह मैं हूं, कर लो यार।
کوئی بات جی وہ ہے، جی میں بات بات جو کروں. کرنے والی ہے نا، بات جو کرنے والی ہے میرے بھائی آپ کی وہ کرو، آواز کٹ ہو اس رہی طرح ہے, کی آپ کی ٹہٹے آواز نہیں کٹ ہو کرو. رہی ہے. میری آواز کٹ نہیں ہو رہی ہے، اس طرح سے نہیں بولو. جو بات کرنے والی ہے نا پلیز وہ کرو. چلیے ایڈم نے پردہ بھی اٹھا دیا، لیکن چونکہ وہ اللہ کی طرح ہے اس کے جی جی لیے وہ دیکھ نہیں پائے. جی یس نہیں, مومن اب میں بھائی بولیے. جی اب میں جوک ایک بولتا ہوں, مجھے امید ہے ایڈم کو غصہ نہیں آئے گا. تو جب اللہ نے موسیٰ کو جو ہے نا وہ پہاڑ پہ اپنی جس کو ہم کہتے ہیں تجلی ڈالی, تو پہاڑ جلا. تو مجھے امید ہے کہ جو ایڈم ہے اس کی تجلی سے اس کا پچھواڑا نہیں جلے گا. تو اب میں آتا ہوں دوسرے اللہ کا کوشچن پہ. پچھواڑا سڑا تھا تو جب اللہ نے نہیں تجلی نہیں دکھائی تھی، تو اس کا مطلب اللہ کا پچھواڑا سڑا تھا. مجھے پتا تم کتنے نہیں, بدتمیز کوہ ہو، طور لیکن جلا تھا. یہ اب اللہ کا پچھواڑا سڑا نہیں سڑا نا، تو اللہ کس جگہ پہ آیا تھا؟ وہ جگہ سڑی تھی، پچھواڑا تو نہیں نا سڑا تھا. تو پھر تمہارا پچھواڑا کیوں سڑ رہا ہے میرے جان؟ میں نے تمہارے پچھواڑے پہ پاؤں نہیں رکھا. میں جہاں پہ کھڑا ہوں وہ ویسا ہی ہے. ٹینشن نہیں لینے کا. میرے ساتھ نہ جیتو، میں پنجابی ہوں، جی تم جیت نہیں سکتے جگتوں میں میرے ساتھ. اچھا چلیے جگتوں میں پرسنل نہیں اٹیک. جیت سکتے. ساحل جی تم ساحل ایک تو جگتوں میں نہیں جیت سکتے ایڈم جی مجھ جی سے. جگتے مت لگاؤ. ارے ایڈم میں ایک نے کہا منٹ. تھا کہ جوک بولوں گا جی. تو دوسرا تھا غالب. میں ابھی کوشچن پہ آؤں گا آج کے. تو غالب نے کہا کہ وہ رات کو جو خدا سے بات کرتا ہے. تو ساحل بھائی کیا آپ اس کو صحیح مانتے ہیں؟ ہاں میں صحیح مانتا ہوں غالب بھائی کی بات کو. اگر تم محمد صاحب کی بات کو صحیح مانتے ہو تو میں غالب بھائی کی بات کو صحیح مانتا ہوں. میں غالب بھائی کے خدا پہ ایمان لے کے آیا. جی تو اس کا مطلب آپ اور ہم برابر ہے, آپ بھی گمراہ ہے ہم بھی گمراہ ہے. ہاں تو آپ مانتے ہو آپ گمراہ ہے؟ نہیں یار آپ کے تو پھر مطابق ہم بیٹھ گمراہ کے ہے, ایک تو ساتھ تو پیتے پھر ہیں آپ نا بھی یار گمراہ ہے پھر. نا. آپ نہیں ہاں نہیں, بھائی میں کہہ رہا ہوں اچھا میں بھی گمراہ ہوں آپ بھی گمراہ ہوں. مان لیتے ہو تو ساتھ میں پھر بیٹھ کے پیتے ہیں ہم لوگ, موڈ بناتے ہیں یار. تو پھر سٹریم کا فائدہ کیا؟ یہاں پر تو آپ دوسروں کو مطلب تو آپ انلائٹ بول کرنے دو نا آئے ہیں. میں بھی بھائی ہم آپ کے ساتھ پینے پارٹی کرنے کے لیے آئے ہیں. نہیں نہیں, اس کا مطلب ہم جو ہے آپ اور میں پارٹی کر رہے ہیں, لیکن ویورز کا ہم وقت ضائع کر رہے ہیں, کیونکہ آپ بھی گمراہ نہیں ہیں وہ میں بھی بھی خوش ہے, گمراہ ہوں. وہ بھی دارو پی کے وہ بھی مزے کرنے کے لیے آئے ہیں, کیونکہ ہم دونوں گمراہ ہیں. ٹھیک ہے آپ مان رہے ہو گمراہ ہے آپ بھی. جب آپ مانتے ہیں کہ آپ گمراہ ہیں, میں بھی مانوں گا کہ میں گمراہ ہوں. تو مطلب آپ اسلام بھی آپ کا گمراہ ہے, نہیں نہیں محمد نہیں صاحب نہیں بھی نہیں گمراہ نہیں, کرتے ہیں. میری بات سنیے. میں گمراہ ہوں کیونکہ میں اسلام کو فالو نہیں کرتا. اچھا چلیے, اسلام اچھا ہے جی, یا خراب ہے وہ بتاؤ. اسلام اچھا ہے یا خراب ہے, یہ جس طرح کہتے ہیں نا, وہ کسی نے کہا کہ خوبصورتی انسان کی آنکھوں میں ہوتی ہے. جس طرح آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کس جو ہے نا طریقے سے دیکھو گے کسی چیز کو, تو تو وہ آپ آپ کو لال مطلب چشمہ آپ کے پہنو گے مطابق. تو آپ لال چشمہ پہنو گے تو آپ کو لال دکھے گا نا. مطلب یہ نہیں ہے نا کہ اللہ اچھا ہے, آپ کو اچھا لگ رہا ہے وہ ایک الگ مسئلہ ہے, اللہ اچھا نہیں ہے. آپ کو تو ابھی اقبال بھائی نے کہا تھا کہ آپ جو ہے نا کوئی اور وہ بتا دو اس کے مطلب, اگر اسلام غلط ہے تو کوئی اور ریلیجن ٹھیک بتا دو جو نہ ٹھیک یار ہے. دیکھو, اگر مومن آپ کے بس کی بات نہیں ہے ایگزامپل دینا تو پلیز مت دیا کرو. آپ نے اچھا چلو میں آج کے کوشچن پہ آتا ہوں. جب آپ کو جو ہے نا غصہ آ رہا ہاں ہے تو جی اس سے غصہ پہلے آ میں رہا ہے, آپ کو ایک بات. کس جی کو جی, غصہ آ رہا ہے؟ کسی کو نہیں, چلیے چھوڑیے اس بات کو. اس سے پہلے میں آپ کو یہ بات بتاؤں گا کہ آپ جو اس سے پہلے جو بیوی کی بات کر رہے تھے, تو پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے اکیلے نہیں ہیں. مطلب میں نے گوگل پہ دیکھا کہ سیتا جو تھی وہ مطلب کس یار ایئر کی تھی پھر جب ان سے سیتا پہ شادی آ کی گئی. گئے, پھر کرسچینٹی پہ کرشنا کی چلے جاؤ 16,000 گے بیویاں تھی جی. یار. اچھا یہ بتاؤ مومن, پرافٹ کیا سولومن کی آپ شاید 300 تھی. ایک منٹ مومن پہلے یہ بتاؤ کہ ہمارے جو اقبال بھائی نے یہ کہا تھا کہ محمد صاحب کو بہت سارے بچے پیدا کرنے تھے, اس کی وجہ سے انہوں نے چھوٹی سی 6 سال کی بچی سے شادی کیا. آپ بھی اسی طریقے کی آپ کی بھی سوچ ہے؟ دیکھیے انہوں نے ایک ریزن بتایا, ریزن اور بھی ہو سکتے ہیں, لیکن میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں. وہ جو ریزن اگر ہے میں اس جی جی کو آپ جی مانتے ہو کیا نہیں مانتے ہو, وہ صحیح ریزن بتایا انہوں نے کیا نہیں بتایا, یہ بتا دیجئے تاکہ لوگوں کو پتا تو چلے کہ ہر مسلم کی سوچ اس طریقے سے ہوتی ہے یا کچھ الگ الگ بھی سوچتے ہیں. انہوں نے مجھے کہا, بات آپ کرنے نے سنا ہوگا مومن, ایک منٹ, آپ نے کہا ہوگا, آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے کہا, ہم نے پوچھا کہ محمد صاحب نے 55 سال کی عمر میں 6 سال کی عائشہ سے کیوں شادی کی, ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ یہ قبائلی نظام تھا, اور انہوں نے ایک ریزن بتایا, اور یہ ریزن بتایا کہ ان کو چھوٹے بچوں سے شادی کر کے جلدی جلدی بچے پیدا کرنے ہوتے تھے.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 55 سال کے محمد صاحب کو بہت سارے بچے پیدا کرنے تھے جس کی وجہ سے انہوں نے 6 سال کی بچی سے شادی کیا. تو کیا آپ ان کی بات کو سپورٹ کرتے ہیں؟ اس کا جواب دیجئے، پھر اپنی بات آگے رکھیے. جی میں سمجھتا ہوں کہ جس وجہ سے سیتا سے شادی کی گئی ہو سکتا ہے اسی وجہ سے حضرت عائشہ سے بھی چھوٹی عمر میں شادی کی گئی ہو. ایک منٹ بھائی، ایک منٹ. میں نے آپ سے سوال کیا کیا، وہ اس بات کا آپ جواب دیجئے کہ کیا آپ اس بات سے سہمت ہو جس بات کو لے کر، جس ریزن کو لے کر عاشق اقبال بھائی جو ہے انہوں نے اتنی بڑی گفتگو ہم سے کی. یار کیا پرابلم کیا ہوتا ہے کہ آپ نہ بھی نہیں بول سکتے، ہاں بھی نہیں بول سکتے، کہاں پھنس گئے آپ یہ اسلام میں؟ نہیں ساحل بھائی دیکھیے، آپ کو جو ہے نا اس کے لیے عاشق بھائی کو بلانا پڑے گا، اس سے آپ کہیے. آپ دوسرے کا پوائنٹ پہ مجھے کیوں مطلب بتا رہے کہ آپ بتاؤ اس نے کیا کہا. اس لیے میں نے آپ بھی پھر مجھے بتائیے کہ جو سیتا سے شادی کی گئی وہ صحیح تھی یا غلط تھی. مومن بھائی، میں آپ سے اس پہ کلیریفیکیشن نہیں مانگ رہا ہوں کہ آپ اس کو کلیریفائی کرو. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ ان کی بات، اس بات سے سہمت ہے یا نہیں ہے. کیونکہ ایک مسلمانوں میں یہ میسج جائے گا اور نان مسلم میں بھی یہ میسج جائے گا کہ محمد صاحب کو بچے پیدا کرنے تھے فٹافٹ، یا جلدی بچے پیدا کرنے تھے، اس کی وجہ سے انہوں نے 6 سال کی بچی سے شادی کی. یہ کیونکہ پلیٹ فارم میں ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں یار، ایک میسج جائے گا. تو آپ اگر نہیں چاہتے ہیں اس کو کنفرم کرنا کہ یہی وجہ تھی تو کوئی مشکل نہیں، پھر آپ آگے اپنی بات کو رکھ سکتے ہیں. میں اس کو ایکسیپٹ بھی نہیں کر سکتا، ریجیکٹ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ مطلب پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہے اور اس وقت کے لوگوں کو. ریجیکٹ اس لیے نہیں کر سکتا. جی نہیں، میری بات سنیے. ریجیکٹ اس لیے نہیں کر سکتا کیونکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس وقت جو مطلب قبیلے ہوتے تھے تو ان کو اس لیے وہ عورتوں کو جو ہے مطلب مارتے بھی تھے، یا بیٹی جب پیدا ہوتی تو بہت ناراض ہوتے تھے کیونکہ ان کو پتا ہوتا تھا کہ یہ ہماری مطلب ایک کمزوری بن جائیں گے. تو ہو سکتا ہے یہ بھی ریزن ہو سکتا ہے کہ مطلب. جی آپ کو یہ سامنے اسکرین دکھ رہا ہے؟ جی اسکرین میں یہ 6 سال کی عمر کی بچیاں ہیں، تقریباً 6-7 سال کی. دکھ رہا ہے آپ کے سامنے؟ جی دکھ رہی ہیں. ٹھیک ہے. ابھی اس کو اگر میں 55 سال کا جو آدمی ہوتا ہے، یہ دکھ رہا ہے؟ جی آپ کو دکھا؟ جی. اب آپ بتائیے مجھے کہ 55 سال کے بزرگ کے ساتھ آپ 6 سال کی بچی جو میں نے ابھی دکھایا، آپ اس کو صحیح سمجھتے ہیں؟ جی تو آپ مجھے مطلب 1-2 منٹ دیں گے، میں بات رکھوں گا اپنی. ٹھیک ہے، 2 منٹ دیا آپ کو، بولیے، وقت شروع ہو جی گیا آپ کا. تو جی میں آج سے مطلب بہت وقت پہلے میں نے دیکھا کہ ایک 5 سال کی لڑکی نے ایک ہیلدی بیبی کو جنم دیا. تو یہ بات کلیئر ہوئی کہ یہ ضروری نہیں کہ 5 سال کی یا 6 سال کی یا 8 سال 9 سال کی جو ہے نا لڑکی جنم نہیں دے سکتی بچے کو. ہو گئی یہ بات کلیئر. ریفرنس دیجئے. میں آپ کو کامنٹ سیکشن میں جی میں نے کہا نا بہت مطلب ٹائم پہلے دیکھا. میں کامنٹ سیکشن میں بعد میں سرچ کر کے آپ کو مطلب دے دوں گا. ٹھیک ہے. تو اب آتا ہوں میں نیکسٹ بات پہ کہ مطلب اگر ہم کریں گے مطلب آپ کے 50 حساب 60 سے یا اس طریقے کا بوڑھا انسان کو 5 سال کی بچی سے شادی کرنا چاہیے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ نے تو مجھے 2 منٹ دیے تھے لیکن آپ بیچ میں بول پڑے. ٹھیک ہے، چلو بولو، 2 منٹ بولیے. جی تو حضرت ابوبکر صدیق جو ان کے باپ تھے، تو باپ اپنی بیٹی کے لیے غلط نہیں چاہ سکتا، وہ بھی راضی تھے شادی پہ. ٹھیک ہے. حضرت عائشہ کی جو اس نے بہت ساری حدیثیں مطلب جو نقل کی ہے مطلب یا روایت کی ہے، تو ان کو پڑھ کے بھی ہمیں کہیں پہ یہ نہیں لگتا کہ وہ ناراض تھی شادی سے یا اس نے بڑے ہو کر کہا کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. بہت ساری حدیثوں میں نے پڑھا کہ جب وہ کہتے ہیں کہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے گود میں سر رکھا تھا، یا ہم ایسا کر رہے تھے، یا مطلب جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ انجوائے کر رہے تھے. تو جب وہ خوش ہے تو آپ کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ ہو گئی آپ کی بات؟ جی بات ہو گئی نا آپ کی؟ ٹھیک ہے. مومن مجھے یہ بتاؤ کہ اگر کوئی باپ، ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ اگر آپ حیدرآباد میں دیکھو گے تو کئی سارے باپ جو ہے اپنی چھوٹی چھوٹی بچیوں کی شادی
अरब शेख के साथ पैसे के लिए कर देते हैं। तो एक बाप का गलत काम करना या उसको गलत नहीं समझना, ठीक है। हालांकि हदीस में आता है कि मोहम्मद साहब ने जब उनके सामने ये रिश्ता पेश किया गया तो उन्होंने कहा था कि आप तो मेरे भाई है, ये शादी कैसे हो सकती है। वहां पे फिर मोहम्मद साहब ने उनको कहा नहीं, आपका मैं दीन में भाई हूँ और आयशा जो है मेरे लिए हलाल है, ठीक है। तो किसी के ना टोकने से कोई एक गलत काम जो है, एक गलत एग्जाम्पल, उसको सही माना जा सकता है क्या? जिस तरीके से हैदराबाद में कई सारे बाप या माँ पैसों के लिए अपनी बच्चियों की शादी बूढ़े बूढ़े शेख के साथ कर देते हैं, तो क्या उनके उस गलत काम से क्या वो बाकी लोगों के लिए भी वो चीज सही हो जाएगी? हालांकि मैंने आपको फोटो बताई, एक 55 साल का बूढ़ा और एक 6 साल की बच्ची, दोनों की फोटो बताई, और आप उसके बाद भी उसको डिफेंड कर रहे हैं। जी, आपने कहा कि जो वो शेख से मतलब अपनी बेटी को उनके मतलब निकाह में देते हैं पैसों के लिए, तो आप मुझे बताएं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने किस लिए दिया था हजरत आयशा को? पहले आप ये तो बताइए कि वो शेख जो है, हाँ ताकत के लिए भी है, और उससे पहले ये तो बताइए कि वो जो शेख को जो इस तरीके से जो माँ बाप बेचते हैं पैसों के लिए अपनी बच्चियों को, क्या वो अमल को आप सही मानते हैं या गलत मानते हैं? जी, अगर बेटी राजी ना हो तो गलत समझता हूँ। आयशा की रजामंदी दिखाएं किसी भी हदीस से शादी के दौरान, शादी से चलिए मोमिन, रजामंदी बताइए। जी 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 जी, इकबाल भाई भी पहले यही कह रहे थे कि आप कहते हैं वो मरा कब, उसने खाया कब। ये मतलब ये कौन से सवाल होते हैं कि आप वो बताएगी कि मैं राजी हूँ, ये हदीस लिखिए, क्योंकि एडम भाई ये सवाल करेंगे तो उनको ये दिखाना कि मैं राजी थी। आपको मैं एक मतलब वो किस्सा बता, एक सेकंड भाईजान सुन ले, मेरी बात ये अब कहानी है, ये अब कहानी है, मुझे कहानी से सख्त नफरत है। देखें, मैं वाकया बताऊंगा, कहानी नहीं। बात सुन ले अब जरा थोड़ा सा, ताकि आपको पता लगे। एक सेकंड नहीं, अभी आप एक सेकंड, अगर आप ये नहीं दिखा सकते, लेकिन अगर मैं आपको ये दिखा दूं कि आयशा की रजामंदी नहीं थी किसी भी उस हदीस में, फिर आप क्या करेंगे? चलें, मैं इसको रिवर्स ले लेता हूं। हालांकि बर्डन ऑफ द प्रूफ आपके ऊपर है क्योंकि आपने एक स्टेटमेंट दी है, लेकिन उसका रिवर्सल मैं करने को तैयार हूं अगर आप मुझे माने कि बताएं कि हाँ, इस्लाम में अंडर एज गर्ल की रजामंदी की जरूरत नहीं है। प्लीज माइक आपका हुआ। जी, तो सबसे पहले मैं जो बताने वाला था वो ये कि आपको पता होगा जब उन पे हजरत आयशा पे तोहमत लगा था, तो फिर ये सवाल नहीं है, गलत जगह जा रहे हो ना यार साहिल, इसको रोको। जी जी, गलत, नहीं मुझे ना, अरे भाई मैं पिछली बात का पहले जवाब दूंगा, पिछली बात का पहले, नो सॉरी यार जो पूछा जाता है उसका जवाब क्यों नहीं देते हो यार, वक्त जो आपको दिया जाता है यार। पिछली बात का जवाब पहले भाई। अच्छा चलो 1 मिनट दिया, एडम 1 मिनट रुक जाओ। तो मैंने कहा, मैं कह रहा था कि जी, मैं कह रहा था कि जब उसको मतलब जब उसने शायद जोर से बोला था प्रोफेसर के सामने, तो शायद उसका जो वालिद थे हजरत अबू बकर सिद्दीक, तो उन्होंने उनको थप्पड़ मारा था। तो वो जब उनको थप्पड़ मारा तो वो जाके हजरत मोहम्मद के पीछे, जी वही मतलब आप जो ना एग्जैक्ट वर्ड याद नहीं रहते, वो टाइम वो पढ़ा तो वो मुझे पता ना, हर कोई आयशा को सीने में मारता था, उसका बाप भी मोहम्मद भी। अच्छा यार ये कहानी नहीं है, मुझे अभी इस वाली चीज पे आओ जो तुमने बोली है। तुमने कहा है आयशा रजामंद थी, आयशा की रजामंदी थी। मैंने तुम्हें कहा है कहाँ पे, तुम्हारे पास कोई रेफरेंस नहीं है। अगर मैं तुम्हें रेफरेंस दिखा दूं कि आयशा की रजामंदी का कुछ पता नहीं था, क्या करोगे? अगर आप कहोगे कि मतलब अगर आपके पास ये है कि सही हदीस है जिसमें हजरत आयशा कहती है कि मैं राजी नहीं इस शादी के लिए, तो मैं इस शादी को गलत समझूंगा। अबे राजी नहीं वो कह ही नहीं सकती। बात यह है कि उसको पता तक नहीं था कि उसकी शादी हो रही है। मेरे सवाल को तुम जो है ना लेफ्ट राइट ना लेके जाओ, या तो मुझे क्लियर, अगर क्लियर लफ्जों की बात करते हो तो क्लियर लफ्जों में दिखाओ। अक़द के दौरान आयशा ने कहा हाँ कबूल है कबूल है कबूल है, कहाँ हुआ ये दिखाओ। देखो अगर चलो मानते हैं कि जी जी एक सेकंड, अगर वो राजी नहीं थी तो बालिग हो के वो नहीं कह सकती थी कि मुझसे ज्यादती हुई, मेरे बाप ने ऐसा क्यों किया?
کیسی باتیں کر رہے ہو؟ محمد جس کو دیکھتا ہے مار دیتا ہے، وہ طاقت میں آ چکا ہوا ہے. یار میرے ساتھ بونگیا نہیں کرو نہیں یار بھائی پلیز. مجھے نہیں یہ یہ آپ جو ہے نا بتاؤ، وہ آپ نے مجھے یہ بتاؤ، یہ آپ کیا اندازے لگا رہے ہو کہ محمد نے، ایسا کیا ہوتا ہے اندازے ایسا ہوتا لگا رہے ہو؟ کتنے واقعات دکھاؤں جہاں پہ جس نے محمد کے خلاف کچھ بولا محمد نے اسے مار دیا؟ کرفا کو مارا، سعد بن ابی سرا کو مارا. جون سا شخص ملتا تھا جو محمد کے خلاف ایک نظم بھی لکھ دے، محمد اس کو مروا دیتا تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ کس بیوی سے پیار کرتے تھے؟ ابے وہ اس لیے کہ وہ چھوٹی تھی، وہ اتنا پیار کرتا تھا کہ اس کی باٹم کو سجدہ کرتا تھا. دکھاؤں؟ اب نہیں، آپ جو ہے نا وہاں سے مطلب یہ دکھاؤں؟ چیخنے چلانے کیوں لگتے ہیں آپ؟ دکھاؤں؟ ایکسکیوز می، یہ چھوٹی جو میں تھی، لفظ وہ تھی، یہ بولتا تھی، ہوں، آپ یہ کیوں؟ جو میں لفظ بولتا ہوں وہ میں دکھا سکتا ہوں، پروف کر سکتا ہوں. تم جتنا کچھ بول رہے ہو کچھ پروف نہیں کر رہے. میں نے بولا ہے دکھاؤں. کیا دکھاؤ گے؟ ابے تو میری بات سن بھی نہیں رہا تو کر کیا رہا تو؟ ایڈم ایک منٹ، ایڈم بولو اس کو جی کیا دکھاؤ گے. ایک منٹ، لیٹس بی سیریس ناؤ. یہ عاشق اوکے اقبال نہیں ہے، یہ مومن ہے ہمارے. اوکے. آپ کیا پوائنٹ دکھانے نمبر والے ان ون، کو بولے. دیکھیں پوائنٹ نمبر ون، میں آپ کو یہ دکھا سکتا ہوں کہ عائشہ جو ہیں ان کو بالکل نہیں پتا تھا کہ ان کی شادی ہونے والی ہے. ٹھیک ہے، مومن اقبال نے کہا ہے کہ عائشہ کی رضامندی تھی. پھر یہ وہاں سے گھوم گئے کہ عائشہ سے بہت پیار کرتے تھے اور یہ اور وہ. میں نے کہا پیار کو چھوڑ، محمد اتنا لسٹ کرتا تھا کہ عائشہ کو سجدہ کرتا تھا. عائشہ کو سجدہ کرتا تھا. اور کس جگہ پہ سجدہ کرتا تھا؟ حدیث ویری کلیئر ہے. اگر تو عائشہ اپنی ٹانگیں لپیٹ کے رائٹ یا لیفٹ سائڈ پہ ٹانگیں رکھ لیتی تھی تو اس کی بٹکس کو سجدہ کرتا تھا. اور اگر وہ ٹانگیں ایک ٹانگ رائٹ پہ اور ایک ٹانگ لیفٹ پہ کر لیتی تھی اس کی ٹانگوں کے درمیان میں سجدہ کرتا تھا. یہ حالت تھی محمد کے سجدے کرنے کی. دکھاؤں؟ اچھا جی جی، وہ کیا پرافت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہ کہتے تھے کہ میں عائشہ کو سجدہ کرتا ہوں؟ او مین، او مین. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ کے سامنے سے ایک عورت یا ایک گدھا یا ایک کتا گزر جائے تو آپ کی نماز باطل ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ دیکھیے یہ مطلب میں نے یہ پوچھا، سچویشن پہ سوال ڈیپینڈ کا کرتا جواب، ہے. جی، سوال کا جواب دیں، سوال کا جواب دیں. باطل مطلب اگر گزر جائے تو باطل میں مانتا ہوں، چلو. باطل ہو جاتی ہے. اب اگر عائشہ سامنے کھڑی ہے، ٹھیک ہے، اور اب عائشہ اگر سامنے کھڑی ہے، بیٹھی ہے، لیٹی ہے، اور محمد سجدہ کر رہا ہے اور ہر سجدے پہ وہ عائشہ کو کہتا ہے اپنی ٹانگیں ہٹا لو، اور عائشہ یا تو ایک سائڈ پہ ٹانگیں کر لیتی ہے یا دوسری سائڈ پہ ٹانگیں کر لیتی ہیں، ٹانگیں کھول لیتی ہے. ہمیں نہیں پتا کیا کیا اس نے. تینوں میں سے ایک ہی آپشن ہوگی نا، یا تو ٹانگیں رائٹ سائڈ پہ کر لے گی، یا ٹانگیں لیفٹ سائڈ پہ کر دے گی، یا دونوں ٹانگیں کھول دے گی اور پھر سجدہ ہوگا. تو محمد نے سجدہ کس جگہ پہ کیا؟ یا تو عائشہ کی دونوں ٹانگوں کے درمیان، یا عائشہ کی بٹکس پہ، اور تو تیسری کوئی آپشن نہیں ہے. اب مجھے یہ بتاؤ جب عائشہ اس طریقے سے سامنے لیٹی ہوئی ہے تو اس وقت یہ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ پہلی بات تو میں یہ بتاؤں گا کہ آپ کو کہ آپ جو مطلب ٹاپک ایک رکھتے ہو، پھر بندے کو جو نا آپ نے حدیث سے سرچ کر کے رکھی ہوتی ہے، آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اس والے پہ مطلب بندے کو ابھی یاد نہیں ہوگی، اس کا بیک گراؤنڈ یاد نہیں ہوگا، تو آپ کو جو نا یار پکڑنا اس میں آسان ہو بیک جاتا گراؤنڈ ہے. کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے یہ بتاؤ اس بات میں نہیں کہ نہیں نہیں محمد نہیں عائشہ نہیں کو سجدے کر رہا ہے، اس میں کس قسم کی بیک گراؤنڈ کی ضرورت ہے؟ پہلے یہ بتا دو. ساحل یہ اسکرین دکھاؤ یار بیک تاکہ گراؤنڈ ذرا کی بیک ضرورت گراؤنڈ بھی نہیں ہے. سب کو پتہ لگ جائے. یہ ذرا یہ لو، یہ پکڑو، یہ لو یار، یہ لو، یہ اسکرین دکھاؤ یار. پھر بھی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اسی کے جو ہے آرڈر مطلب مسلمان مانتے ہیں کہ کس سے باطل ہوتی ہے یار کس سے نہیں ہوتی ہے. یار یار ایک سیکنڈ باطل ہوتی ہے. ابھی میں وہ بھی دکھا دیتا ہوں باطل ہوتی ہے عورت کے سامنے ہونے سے کہ نہیں. اور یہ ہاں بھی بتا ایک دیتا منٹ ہوں کہ اللہ ایڈم. نے بولا. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے 513 آپ رضی اللہ عنہ سے فرمایا میں رسول اللہ علیہ وسلم کے سامنے سو جایا کرتی تھی، میرے پاؤں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پھیلے ہوئے ہوتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرتے تو میں پاؤں کو ہلکے سے دباتے، میں انہیں سکر لیتی، پھر جب قیام فرماتے تو میں انہیں پھیلا لیتی. اس زمانے میں گھروں میں چراغ نہیں ہوتے تھے، معلوم ہوا ایسا کرنا بھی جائز ہے. یہ جو ہے یہ بریکٹ یہ آپ کی اس کے اندر نہیں ہے. سو آپ کو ملٹیپل حدیثیں ملتی ہیں کہ عورت، لڑکی، اگر گدھا اور کتا اگر نماز پڑھتے ہوئے آپ کے سامنے سے گزر جائے تو آپ کی نماز باطل ہو جاتی ہے.
محمد کس حساب سے عائشہ کو سجدے کر رہا ہے؟ کیا اس کا گھر صرف 3 فٹ بائی 5 فٹ کے اوپر مشتمل ہے کہ وہ عائشہ کے بالکل برابر میں کھڑا ہو کے بھی نماز نہیں پڑھ سکتا؟ اسے عائشہ کے پیروں میں جا کے نماز پڑھنی ہے؟ مجھے اس چیز کا جواب چاہیے. جی اب میں جواب دیتا ہوں. جی بھائی، تو مطلب مجھے اس کے بارے میں پہلے تو، کیونکہ ان مسئلوں پہ جو ہے مفتیوں کا مطلب ان کو اس پہ کیا کہتے ہیں کو کنٹرول ہوتا ہے، تو میں مفتی صاحب کو کال کروں گا. اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ اور بھی حدیث بتائیے، میں نیکسٹ اسٹریم میں آپ سے اس پہ بحث کروں گا. ٹھیک ہے؟ یار میرے بھائی بات سن، مفتی ہلو. وغیرہ سے پتہ جی کر جی. لیں، مجھے صرف یہ بتا دے تو نے جو بات کی تھی میں نے اس کا نہیں، تجھے آپ آنسر مجھے دیا. کیوں بتا رہے اس وقت؟ میں مجھے مفتی نہیں یہ ہوں بتا بھائی، دے، مجھے پہلے مفتی کی بات نہیں عالم ہو رہی، کو. سن جی لے. جی جی جب تو بول رہا تھا میں نے چپ کر گیا تھا جی نا، بالکل چپ تھا میں نے مائک بھی میوٹ کر دیا تھا. اب سن، جس وقت یہ ایک سمپل سا سوال آپ سے کیا جا رہا ہے کہ کیا نماز پڑھتے ہوئے اگر آگے سے کوئی عورت گزر جائے یا کتا گزر جائے یا گدھا گزر جائے تو کیا نماز باطل ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ آپ نے کہا ہاں، کیونکہ آپ کو پتا ہے یہ ملٹیپل حدیثوں میں ہے، صحیح بخاری 511 میں ہے، the things which annuls the prayer، ایک ایسی چیز جو آپ کی نماز کو ختم کر دیتی ہے وہ ہے گدھا اور عورت اگر آپ کے آگے سے گزر جائے. ٹھیک ہے؟ اب اگر ایسی بات ہے، ٹھیک ہے، اور پھر اللہ نے بھی کہا سجدہ کسی کو نہیں کرو میرے سوا، قرآن میں آیتیں ہیں ڈھیر ساری، 2 یا 3 تو آیتیں ہیں. اب محمد عائشہ کو پوسٹریٹ کیوں کر رہا ہے، اور اسپیشلی دیکھو کس لوکیشن پہ کر رہا ہے، اس کی ٹانگوں کے پچھواڑے میں کیوں کر رہا ہے ایسے؟ مجھے سمجھاؤ. جی میں نے کہا کہ اگر آپ کو اور بھی حدیث ہے، میں اس کے بارے میں عالم کو مطلب پہلے چلے کیا کروں عامل گا، عالم کو کانٹیکٹ لینا، کروں گا. ٹھیک ہے، آگے اور چلتے ہیں. جی جی آگے چلتے ہیں. اب مجھے جی یہ بتا دیجئے میرے بھائی، آپ بڑے اچھے بھائی ہیں میرے، جی مجھے یہ بتا دیجئے، آپ نے مجھے کہا تھا کہ عائشہ جو ہے وہ راضی تھی. جی ٹھیک ہے، مجھے یہ بتائیں کہ جب محمد کا نکاح ہوا اس وقت عائشہ نے کہا میں راضی ہوں، قبول ہے قبول ہے قبول ہے، کیا پلیز آپ مجھے یہ دے سکتے ہیں؟ میں نے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ مجھے ہر وقت ہر چیز یاد نہیں رہے گی، مجھے پہلے اس کی سٹوری دوبارہ پڑھنی پڑے گی. اب مجھے ہر وقت ہر چیز تو کہاں بھائی یاد رہے گی کہ پھر آپ نے انہوں نے آ کیا کے، کہا، کہ انہوں نے کیا. جی میرے جی بھائی، جی جی میرے بھائی، پھر آپ نے میرے بھائی یہاں پہ آ کے کلیم کیوں پھینکا کہ عائشہ کی رضامندی سے شادی ہوئی تھی؟ یہ کلیم آپ نے کیوں پھینکا اگر کیوں؟ آپ کے پاس جی اس جی چیز کا میں ایویڈنس بتاتا ہوں، نہیں ہے؟ نہیں آپ کیونکہ مجھے میں ابھی بتائیے نہیں. ابھی حدیثیں پڑھ سن رہا لیں تھا. جی کیونکہ میرے میں بچہ، ابھی میرے حدیثیں بھائی، پڑھ رہا تھا میرے جس میں. پیارے بھائی، جی میرے پیارے بھائی، اس کی کوئی ڈیفنس نہیں ہے. آپ جتنی مرضی بات کو سرکل کرو، اس کا کوئی ڈیفنس نہیں ہے. کیوں ڈیفنس نہیں ہے؟ اگر آپ کے پاس اس چیز کا علم نہیں ہے اور آپ نے ابھی تک وہ والی کوئی حدیث نہیں پڑھی تو آپ کو یہ بات لائف پہ تھرو نہیں کرنی چاہیے. اگر میں کوئی بات کروں، ٹھیک ہے، مومن آ کے مجھے چھترول کرنا شروع کر دیں گے اگر میں اس کا ایویڈنس نہ دوں، تو بھائی پھر آپ ایسا کیوں کرتے ہو؟ آپ لوگ ایسا کیوں کرتے ہو؟ میری آپ سے گزارش ہے، آپ سب لوگوں سے اور تمام مومن جو لائیو چیٹ میں بھی سن رہے ہیں، جی بھائی جی جب ایک آپ سیکنڈ میں کوئی آپ کو. بات بولتے ہو تو پلیز اس کا ریفرنس آپ کے پاس ہونا چاہیے، ورنہ سٹریم پہ آ کے وہ بات بولو ہی نہ، کچھ اور بولو جس کا تمہیں پکا پتا ہے وہ بولو. جی جی ایک سیکنڈ. جی جی ایک سیکنڈ. سپوز کیجئے کہ میں نے جو سورہ فاتحہ آج سے 3 مہینے پہلے پڑھی ہے اور میں بھول گیا ہوں. اب آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا قرآن میں سورہ فاتحہ ہے، میں کہتا ہوں ہاں ہے. آپ مجھے کہتے ہیں سناؤ، میں بھول گیا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں اس میں نہیں ہے. میں چیک کر کے آؤں گا. میں نے آپ کو بتایا نا کہ آپ مجھے حدیث بتائیے، میں ان پہ مطلب جو ہے نا مومن ریسرچ کر کے نیکسٹ سسٹم میں آپ سے مومن بات کرنے کے لیے مومن تیار ہوں. مومن جب کوئی ایسی حدیث ہی نہیں ہے تو میں تمہیں کیسے بتاؤں؟ یہی میں تمہیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. ایسی کوئی حدیث ہے ہی نہیں کہ عائشہ نے رضامندی کی ہو، تبھی تو بول رہا ہوں تمہیں. عائشہ کی رضامندی نہیں تھی، بلکہ اس کے تو باپ کی بھی رضامندی نہیں تھی. عائشہ جو تھی وہ ایک اور 12 سال کے لڑکے کے ساتھ انگیج تھی. اس کے باپ نے اس کی انگیجمنٹ کی ہوئی تھی ایک 12 سال کے لڑکے کے ساتھ. اس کا نام تھا جرار بن سم تھنگ، مجھے اس وقت بھول رہا ہے، جرار آئی تھنک جرار تھا. ٹھیک ہے، اس نے اس کے ساتھ اس کی شادی کی ہوئی تھی، سوری منگنی کی ہوئی تھی. تو آپ یہ سارا کچھ پڑھ سکتے ہو، جا کے دیکھ سکتے ہو. پلیز یار، پلیز یار، پلیز پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے جی جی کہ چلو جا ٹھیک ہے، میں کے یہ پڑھ کے آتا ہوں. نیکسٹ سٹریم میں آپ سے اسی بارے میں بات کروں کیا، یہ جو بہترین مسئلہ ہے حضرت عائشہ بہترین راضی تھی. بہترین چلو ٹھیک ہے.